देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिदा सैफी। नाजरीन, पाकिस्तान इस वक्त तारीख के एक नाजुक मगर फैसला कुन मोड़ पर खड़ा है। वो मुल्क जिसके पास नौजवान आबादी है, वसाइल हैं, जोग्राफियाई अहमियत है, मगर इसके बावजूद मईशत बार बार सवालों के घेरे में आती है। महंगाई कभी काबू में आती नजर नहीं आती, तो कभी फिर आम आदमी की सांस रोक लेती है। रुपए की कदर कभी संभलती दिखाई देती है, तो कभी फिर लरजने लगती है। एदादो शुमार में कभी बेहतरी की झलक मिलती है, मगर बाजार में खड़े ताजिर और फैक्ट्री में काम करने वाला मजदूर आज भी एक ही सवाल पूछता है कि क्या वाकई हालात बेहतर हो रहे हैं। और पाकिस्तानी मईशत का मसला सिर्फ नंबरों का नहीं, एतमाद का भी है, भरोसे का भी है। और एतमाद सरमायाकार का, एतमाद बिजनेस कम्युनिटी का, एतमाद उस नौजवान का जो कारोबार शुरू करना चाहता है मगर हर कदम पर गैर यकीनी सी सूरत हाल से टकरा जाता है। बजट आता है, पॉलिसियां बनती हैं, इस्लाहात के दावे होते हैं, मगर जमीन पर कारोबार करने वाला आज भी टैक्स, बिजली, गैस, खाम माल, दरामदाद, बरामदाद और पॉलिसी के अदम तसलसल में फंसा हुआ, दलदल में घिरा हुआ नजर आता है। बिजनेस का पहिया चल तो रहा है मगर अक्सर जबरदस्ती धकेला जा रहा है। कहीं फैक्ट्रियां बंद हुई, कहीं शिफ्टें कम हुई, कहीं सरमायाकार बाहर मुंतकिल हो गया। आज पाकिस्तान में सवाल ये नहीं कि मईशत मुश्किल है या नहीं, सवाल ये है कि ये मुश्किल आर्जी है या फिर मुस्तकबिल बनने जा रही है और मुस्तकिल बनने जा रही है। ये भी बहुत सवाल है। क्या ये वो वक्त है जब बिजनेस कम्युनिटी को पीछे हट जाना चाहिए, या ये वही लम्हा है जहां असल सरमायाकारी की बुनियाद रखी जाती है। छोटा कारोबार आज भी दबाव में है। दुकानदार से लेकर दरमियाने दर्जे के सनत तक सब एक ही शिकायत करते हैं, लागत बढ़ गई है, खरीदार की कुव्वत खरीद कम हो गई है और पॉलिसी की सिमत वाजे नहीं है। दूसरी तरफ कुछ बड़े शोबे भी ऐसे हैं जो खामोशी से खुद को नए हालात के मुताबिक ढाल रहे हैं। टेक्नोलॉजी, ई कॉमर्स, ज़राई, वैल्यू एडिशन और सर्विस इंडस्ट्री। सवाल यह है कि क्या ये चंद रोशन नुक्ते एक बड़े अंधेरे को रोशन दे सकते हैं। आज के प्रोग्राम में हम 3 ऐसी बड़ी कारोबारी शख्सियात से बात करेंगे जो मुख्तलिफ शोबाजात की नुमाइंदगी करेंगे आज यहाँ पर, और हम उनसे जानने की एक कोशिश करेंगे कि हालात वाकयात किस सिमत में जा रहे हैं। क्या बिजनेस कम्युनिटी में एतमाद वापस आ रहा है या सिर्फ वक्ती रिलीफ है? क्या हुकूमत की माशी सिमत दुरुस्त है? क्या कारोबार को अब भी अपना रास्ता खुद बनाना पड़ेगा? हम ये भी पूछेंगे आज का पाकिस्तान सरमायाकारी के लिए मौका है या खतरा है? क्या नौजवान के लिए कारोबार शुरू करना हमाकत है या हिम्मत है? और सबसे अहम सवाल ये है कि अगर यही हालात रहे तो 5 साल बाद पाकिस्तान की मईशत कहां खड़ी होगी। मेरे साथ आज पैनल में बहुत मौजूद मेहमान यहाँ पे मौजूद हैं बिजनेस कम्युनिटी के। सबसे पहले हनीफ गौहर साहब हैं, CEO हैं एयर कराची के और चेयरमैन भी रहे हैं साबिक आबाद के। उनको खुशामदीद कहूंगी, बहुत शुक्रिया हनीफ गौहर साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। मेरे साथ अहमद अजीम अलवी साहब हैं, सदर हैं SIT साइट एसोसिएशन के, उनको भी खुशामदीद कहूंगी, बहुत शुक्रिया आपका। और हसन बख्शी साहब हैं आबाद के चेयरमैन हैं, उनको भी खुशामदीद कहूंगी, बहुत शुक्रिया आप तीनों मौजूद मेहमानों का। सबसे पहले सर आपकी तरफ आऊंगी। हालात इस वक्त जो हैं हम देख रहे हैं कि एविएशन में तो बड़ी इंडस्ट्री में इनकलाब आ रहा है, इतनी सारी नई नई जो है वो माशाल्लाह से अब आप भी लेकर आ रहे हैं, एयरलाइंस आ रही हैं, लेकिन ओवरऑल मईशत की क्या सूरत हाल है? एक आम आदमी सवाल करता है कि मेरे हालात कब दुरुस्त होंगे? मेरे ख्याल से तो आपने अपने इंट्रो के अंदर इतनी डिटेल से बात की है कि शायद हमारे पास अब कोई बात करने के लिए शायद रही नहीं है। नहीं क्योंकि मैंने तो मंजरनामा खींचा है थोड़ा सा। तो जो मेरे ख्याल से कि हमें तो सिर्फ आपके साथ एग्री कर लेना चाहिए, जो आपका मंजरनामा है वो बिल्कुल दुरुस्त है। हालात उसी तरफ जा रहे हैं पाकिस्तान के जिस तरफ आपने मंजरनामा दिखाया है। अगर आप देखें कि पाकिस्तान लोग छोड़ कर जा रहे हैं, इसकी वजह तलाश करनी होगी और अपने पाकिस्तान के नौजवानों को रोकना होगा। 85 लाख लोग अभी तक जा चुके हैं, जो हमारा जो मेन ब्रेन था, और वो दिन ब दिन ड्रेन होता जा रहा है। अगर आप किसी भी एम्बेसी के बाहर जाके देखें तो लाइनों की लाइनें लगी हुई हैं इस वक्त कि किसी तरह से हम ये मुल्क छोड़ के बाहर चले जाएं। लेकिन कौमें ऐसी नहीं बना करती, और ना मुल्क इस तरीके से चला करते हैं जिस तरीके से इस वक्त हमारा मुल्क चल रहा है बदकिस्मती से। यकीनन हम समझते हैं कि हमें मुल्क छोड़कर नहीं जाना चाहिए, ऐसे हालात का मुकाबला करना चाहिए, क्योंकि हमें जो कुछ दिया है इस मुल्क ने दिया है। लेकिन लोग इतने मजबूर हो गए हैं इस वक्त इन हालात को देखते हुए, और गरीब दिन ब दिन गरीब होता जा रहा है। बेरोज़गारी का आलम इतना है कि हम रोज़ाना जब सुबह अपने ऑफिस आते हैं तो हम अपने जब CFO के साथ बैठते हैं तो हम ये देखते हैं कि हमारे पास रिकवरीज की क्या पोजीशन है, हमारे पास फाइनेंशियल इस वक्त हमारा पोजीशन किस दर्जे पर है। तो हम ये सोचते हैं कि अब मज़ीद और कितने लोगों को निकालें अपने ख़र्चों को मीट करने के लिए।
تو دیکھیں یہ تو ایک انڈسٹری کی میں بات کر رہا ہوں. اگر اس طریقے سے لاتعداد آپ کسی بھی انڈسٹریلسٹ سے پوچھیں گے ان سب کی سوچ تقریباً اس طرح کی ہے. یہاں پر گزشتہ 3-4 سال سے حالات انتہائی خراب ہیں اور دن بہ دن حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں. ہم سوچ رہے تھے کہ چلیں ابھی حالات بہتر ہو جائیں گے, ابھی حالات بہتر ہوں گے, لیکن حالات بہتر نہیں ہوئے. جہاں تک ملکی اوورآل حالات ہیں وہ تو جنرلی بہت زیادہ خراب ہیں. ہم نے کیونکہ میں اس کو ریپریزنٹ کر رہا ہوں, میرے چیئرمین حسن بخشی صاحب بیٹھے ہیں تو وہ زیادہ اس پر روشنی ڈالیں گے کنسٹرکشن انڈسٹری کے اوپر, تو لہٰذا میں تاکہ اپنے سبجیکٹ پہ میں رہوں. ایئر لائن کی ضرورت کیوں تھی, کیوں ہے؟ آپ یہ دیکھیں کہ اگر کسی نے ابھی ٹریول کیا ہو تو آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت 70-80 ہزار روپے کا ون وے ٹکٹ مل رہا ہے آپ کا لاہور اسلام آباد سے. ٹھیک ہے, میں بھی آئی ہوں. کیا آئی ہے نا, کہتے ہیں کہ اگر آپ نے ایک دن پہلے ٹکٹ دی ہوگا تو آپ کو اتنے کا مل رہا ہوگا. تو ایک ڈومیسٹک آپ دبئی تو جا سکتے ہیں, آپ اتنے پیسوں میں ریٹرن ٹکٹ آپ کو مل جاتا ہے, لیکن آپ کو آج کا ڈومیسٹک ٹکٹ اتنے کا مل رہا ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمارے یہاں پہ ملک میں 25 کروڑ کا ملک ہے, لیکن ہمارے پاس جہاز ٹوٹل کتنے چل رہے تھے؟ ٹوٹل 12 جہاز پاکستان میں چل رہے ہیں. ٹھیک ہے, جہاں پر ہمارے کو 500 جہازوں کی ضرورت ہے. تو میں تو اس سے بھی ایئر کراچی لانے کا میرا مقصد ہی یہ ہے کہ ہم لوگوں کو سہولت پرووائڈ کر سکیں, اور لوگوں کی تو چلو اپنی سہولت ہے, ہم خاص طور پر کراچی کے لیے کچھ کریں کہ ہم جو کراچی کرتے ہیں, ہم سارے کراچی والے ہم جائیں سائٹ ایسوسیشن کا حال دیکھیں تو روڈیں ساری ٹوٹی ہوئی ہیں, گلشن سے گزرے ہیں تو سارے کا سارا اسٹرکچر تباہ حال ہے. نارتھ اعظم آباد میں پرسوں ہو کر آئے ہوں تو کیسے میں کھڈوں سے گزر کے بڑی مشکل سے میں اس گھر پہ پہنچا ہوں جہاں مجھے جانا تھا. تو مقصد ہے کہ کسی کونے پہ آپ چلے جائیں تو وہاں پر یہ کراچی اجڑا ہوا ہے اس وقت, اور کراچی کا کوئی پرسانے حال نہیں ہے, کوئی اونرشپ لینے کے لیے تیار نہیں. تو ہم نے سوچا کہ ہم چلیں کراچی کے لیے کیا کریں, تو ہم چلیں کراچی کے نام کو کم سے کم آسمان پہ لے جاتے ہیں. اس آسمان پہ لے کے جانے کے لیے ایئر لائن بنانی تھی, تو اس وجہ سے ہم نے کراچی کی عزت کی خاطر ہم نے اس کا نام ایئر کراچی رکھا. اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس کا بانی میں ہوں, سوچ میری ہے, ایئر کراچی کی بنیاد میں نے رکھی تو اللہ نے کامیابی دی. اور کراچی کے بزنس مینوں نے لبیک کہا اس آواز کے اوپر, لبیک کہا, اور ہمارا وہ کنسورشیم اللہ کا شکر ہے کہ بن گیا. اور کنسورشیم بننے کے بعد آج جس کے ہمارے جو شیئر ہولڈرز تھے انہوں کے تب کے تمام کی جو اماؤنٹ تھا, پیسہ تھا, وہ سارے کا سارا کلیکٹ ہو گیا, بینک میں آ گیا, آفس بن گیا, شفٹ ہو گیا, ٹرانسفر ایئرپورٹ پہ چلے گئے. دنیا سے ہماری اس ٹائم پہ بہت سارے لوگوں سے جہازوں کی باتیں چل رہی ہیں, اور ابھی آج کل چھٹیاں ہیں کرسمس کی, تو 5 تاریخ کے بعد انشاءاللہ پوری دنیا کے جو لوگ ہیں جو اس انڈسٹری سے وابستہ ہیں وہ لوگ جب آ جائیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہمیں جو جہازوں والا ایشو ہے وہ ریزالو ہو جائے گا, اور ہم بہت زیادہ جلدی آپ کو اڑتے ہوئے نظر آئیں گے. اب آپ اس کے بعد کہیں گی کہ آپ نے تو ایئر کراچی بنا لی, آپ نے پی آئی اے کیوں نہیں لی؟ اگر یہ سوال آپ نے کرنا ہے تو ٹھیک ہے, نہیں تو میں خود اس کا بھی ہاتھ کیا تھا آپ کو جواب دے دوں. دیکھیں پی آئی اے کا فیصلہ بہت اچھا ہو گیا. ہمیں آفر ہوئی تھی پی آئی اے, جب میں نے ایئر کراچی بنائی تھی تو چند لوگوں نے مجھ سے کہا تھا کہ آپ نے پی آئی اے کیوں نہیں لے رہے. تو میری یہ سوچ تھی کہ وہ تمام ایک پولیٹیکل کھیل ہے سارے کا سارا, اور نہ صرف اوورآل پولیٹیکل تھا, نیچے جو سیاسی جو ایسوسیشنیں بنی ہوئی ہیں وہاں پر ان کے بھی اپنے بہت سارے مسائل تھے. تو ہم نے یہ سوچا کہ ہم ان مسائل کی جگہ, کیونکہ ہم نے کراچی کے لیے سوچ رکھی ہوئی ہے, تو ہم ایک نئی ایئر لائن بنائیں. اس لیے ہم پی آئی اے میں ان وجوہات کی وجہ سے نہیں گئے, ورنہ جب میں نے اناؤنس کیا تھا تو اس وقت یہ آفر آئی تھی ہمارے پاس بھی. اللہ کا شکر ہے کہ ابھی بھی ہمارے لیے باعث فخر ہے کہ اس میں میجورٹی شیئر ہمارے کراچی والوں کا ہے. عارف حبیب صاحب اس میں ٹیم لیڈ کر رہے ہیں, وہ میرے آلریڈی ایئر کراچی میں میرے ساتھ پارٹنر ہیں. عقیل کریم ڈیڈی صاحب اس میں وہ بھی شامل ہیں بڑے پیمانے پہ, وہ بھی میرے ساتھ اس کے اندر شامل ہیں ایئر کراچی میں. تو اس کا مقصد یہ ہوا کہ ہم کراچی والے ہوئی پی آئی اے بھی ہم نے جا کے لیے, اور کراچی والوں ہی کے اندر اتنا دم ہے, سیدھی بات ہے کہ وہ اس قسم کے کام جو سوچ لیتے ہیں وہ کر جاتے ہیں. تو بڑی اچھی بات ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ پی آئی اے کا کم سے کم فیصلہ ہوا. ہم یہ بہت عرصے سے یہ کہہ رہے تھے کہ نہ صرف پی آئی اے, جتنی بھی گورنمنٹ کے ایسے ادارے ہیں جو خسارے میں ہیں, جس پر اربوں روپیہ نقصان ہو رہا ہے, ان اداروں کو پرائیویٹائز کرنا چاہیے. گورنمنٹ کا کام نہیں ہے بزنس کرنا بزنس مین کا کام ہے. گورنمنٹ کا کام ہے ریگولیٹ کرنا. آپ ایز اے ریگولیٹر اپنا رول ادا کریں. جو جتنے بھی کاروبار ہیں, جیسے اب یہ اسٹیل مل کا بھی اللہ کرے جلدی فیصلہ ہو جائے, یوٹیلیٹی اسٹور کا بھی فیصلہ ہونے جا رہا ہے. آپ دیکھیں نا کہ پہلے جب تک یہ یو بی ایل گورنمنٹ چلا رہی تھی, دوسرے بینک یو بی ایل چلا رہی تھی, تو وہ سارے خسارے میں تھے. جب سے پرائیویٹائز ہوئے تو سب کے سب پروفٹ میں آ گئے.
ابھی کم سے کم فرسٹ وومن بینک کا بھی ڈیسیجن ہو گیا اور وہ بھی لیا, لیکن وہ باہر کے لوگوں نے جا کے لیا. تو میں یہ خوش اس بات پہ ہوں گا کہ اگر ہم پاکستان کے لوگ اس کو لیں گے. کنسورشیمز کا دور ہے, اب اکیلا بندے کا کام کرنا مشکل ہے. جیسے آج پاکستان کے اندر یہ پاکستان کے بزنس مینوں نے کنسورشیم بنایا اور پی آئی اے لی. اس طرح جتنے بھی ادارے ہیں ہمارے, ہمیں خوشی یہ ہوگی کہ اگر ہمارے پاکستانی لوگ ہی انوالو ہوں اور وہ ادارے لیں اور وہ بزنس کمیونٹی اس کو رن کرے. تو پی آئی کی نشکاری پر میں عارف حبیب صاحب کو, اے کے ڈی صاحب کو, گور اعجاز صاحب کو اور جتنے بھی لوگ اس میں, فاطمہ فرٹیلائزر سب انوالوڈ ہیں, ان سب کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بڑی ہمت کا کام کیا ہے اور پی آئی اے لی ہے. اب آپ دیکھیں گی کہ انشاءاللہ تعالی پی آئی اے جو ہے وہ دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرے گی اور یہ ملک گریجولی آستے آستے آگے بڑھنا شروع ہوگا. انشاءاللہ. اینڈ مینی کنگریچولیشنز ٹو یو ایز ویل فار ایئر کراچی. ہم آپ کو بھی دلی مبارکباد دیتے ہیں ہمارے پورے نیٹ ورک کی طرف سے, چینل کی طرف سے بھی. میں آپ کی طرف آتی ہوں. عظیم صاحب, کیسے چل رہا ہے سائٹ اور جو آپ کے مسائل ہیں ان میں سے کچھ تو ہائی لائٹ کیا حنیف صاحب نے بھی کہ سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں, دیگر مسائل ہیں جو بنیادی انفراسٹرکچر کے مسائل ہیں. انفارچونیٹلی ہمیں 78 ایئرس سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا ہے, لیکن ابھی تک ہم انفراسٹرکچر میں اتنا پھنسا دیا گیا ہے کہ ہم آگے کی کوئی بات کرنے کے لیے پھر کیا ہی سوچیں گے. کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو رضا فار ہیونگ می ہیئر. اس سال کے شروع میں ارلی 25 ہمیں ملا فیڈرل کی طرف سے 5 ارب روپے, اور اس پہ ہم انفراسٹرکچر پہ کام کر رہے ہیں. تھوڑا سلو ضرور ہے کیونکہ ہم بیس بنا رہے ہیں. ہم سب سے پہلے ڈرین پہ کام کر رہے ہیں, ڈرین واٹر فلو پہ کام کر رہے ہیں. ابھی سندھ گورنمنٹ بھی ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں آنے والے کچھ دنوں میں 2 ارب روپے دے دے گی. اگین دیٹ از فار انفراسٹرکچر. اور ہمیں پوری امید ہے کیونکہ وی ہیو سم سول انجینئرز اور جو ایکسپرٹیز ہے لوگوں کی وہ ہم نے آن بورڈ لے رکھے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ آنے والے دنوں میں سائٹ کو بالکل ایک ڈفرینٹ صورتحال میں دیکھیں گے. ہمارا اپنی بزنس کمیونٹی سے بھی یہ کہنا ہے کہ جی جو انڈسٹریل سائٹ کے وہ اس کے ترقی کے کام ہے اس میں پارٹیسپیٹ کریں, اس میں ہمیں ضرور اپنا انپٹ دیں, تاکہ دیکھیں جب تک کہ لوگوں کا انپٹ نہیں آئے گا, جب تک کہ پازیٹیو ہمارے پاس اور نیگیٹو بوتھ سائڈ ہمارے پاس نہیں آئے گا, ہم ایک اچھا کام نہیں کر سکیں گے. ہم جن جن روڈوں پہ کام کر رہے ہیں اس علاقے میں جو فیکٹریاں ہیں ان پہ ہم نے واٹس ایپ گروپ بنائے ہوئے, ڈیلی ہمارے اس میں ڈسکشنز ہوتے ہیں, وہ اپنا انپٹ ہمیں دے رہے ہوتے ہیں, جو ان کو پرابلمز آ رہی ہوتی ہیں وہ ان سے ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں. اینڈ آئی ایم پریٹی شیور کہ اس کمنگ جون تک آپ سائٹ آئیں گی تو آپ کو ایک ڈفرینٹ سائٹ ملے گا ان شاء اللہ. ٹھیک ہے. اور آپ کیسے دیکھ رہے ہیں بزنس کے حالات کو اوور آل کوئکلی؟ میں کہوں آپ سے ڈیفینیٹلی انفراسٹرکچر جو ہے وہ بزنس کو پروموٹ ایک کچھ پرسنٹیج تو کرتا ہے کہ جو ہمارے جو بائرز آ رہے ہیں وہ ان کو ضرور ہوتا ہے کہ یا سارے قدیمہ نہیں ہیں بلکہ ایک چلتی پھرتی انڈسٹریل سیکٹر ایریا ہے. سائٹ پاکستان کا سب سے بڑا انڈسٹریل اسٹیٹ ہے, سب سے بڑا انڈسٹریل وہ ہے جہاں پہ پاکستان کے ٹاپ 10 ایکسپورٹرز میں سے 3 سائٹس ہیں. تو اس کی بڑی اہمیت ہے. ڈیفینیٹلی ہمیں اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ کی پالیسیز میں اپنے طور پر ضرور ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو ریوائو کریں, اسپیشلی جو یوٹیلیٹی کے ریٹس ہم نے اتنے زیادہ کیے ہوئے. میں نہیں کہتا کہ وہ ہمیں کوئی سبسڈی دیں, لیکن ایک ہمیشہ اچھے کسٹمر کو آپ کو انسینٹیوز دیتے ہیں. جو انڈسٹریل سیکٹر ہے اس سے اراؤنڈ 98-99% ریکوری ہے ساری یوٹیلیٹیز کی, تو اس کو ضرور انسینٹیو دینا چاہیے تاکہ چلیں, کمپٹیٹیو رہیں. اور پاکستان کا جو مستقبل ہے یہ انڈسٹریلائزیشن سے, چاہے ایئر کراچی ہو چاہے پی آئی اے ہو, اس میں وہی لوگ سفر کریں گے جو ارن کریں گے. اس ارننگ کہاں سے ہوگی؟ 27 کروڑ آپ کی عوام ہے, 70% یوتھ ہے. یہ وداؤٹ انڈسٹریلائزیشن وہ بھی میسو, آئی مین اس کو ایمرجنسی بنیادوں پہ کی جائے, اس کے بغیر پاکستان کو میں نہیں دیکھتا کتنا کامیاب ہو پائے گا. صحیح, ٹرو ہو گیا. اچھا, اس سال کی میں آپ کی طرف آتی ہوں اسد بخشی صاحب. اس سال کے اختتام پہ ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے پورا سروے ہم نکالتے ہیں پورے سال کا کہ جی معیشت کیسے رہی. تو اس حوالے کی جو خصوصی رپورٹ اس سال کی شائع ہوئی اس کے مطابق اگر اختتام پر بہت ساری چیزوں کا جائزہ لیں, جس میں جو ہے وہ پیداواری لاگت میں اگر دیکھیں تو مسلسل اضافہ ہوا ہے, شرح سود بھی سنگل ڈیجٹ میں نہیں آ سکی ہے, کاروباری طبقہ ہے بیار ٹرانسپورٹرز پہ بھاری جرمانوں کے خلاف ہڑتال پر رہے, مہنگی بجلی گیس شرح سود سنگل ڈیجٹ میں نہ آنے سے کاروباری طبقے کو مشکلات کا سامنا رہا کافی. آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, شکریہ آپ کا. دیکھیے, کوئی بھی کاروبار جس میں کیپٹل انویسٹمنٹ ہو یا ایک بڑا انویسٹمنٹ ہو, اس کے لیے آپ کو کنسسٹنٹ پالیسیز چاہیے 10-15 سال کی کلیئرٹی کے ساتھ کہ یہ آپ نے انڈسٹری لگانی ہے, یہ آپ کے ٹیکس ہوں گے, یہ آپ کی امپورٹ ڈیوٹیز ہوں گی, اور اس طرح آپ کو ٹریٹمنٹ دیا جائے گا. انفارچونیٹلی پاکستان میں یہ دیکھ رہا ہوں اسپیشلی ہمارے کنسٹرکشن سیکٹر میں پالیسیز کی کنسسٹنسی نہیں ہے.
हर साल नई पॉलिसी बनती है और वो अगले साल फिर तब्दील हो जाती है। वो जो पॉलिसी बनती है वो 16 बाय 16 कमरे में बैठे हुए 16 टेम्परेचर में बैठे हुए बाबू लोग बनाते हैं, स्टेक होल्डर्स को मिलाए बगैर। तो उसके नताइज ये हैं कि मैं कराची की बात करूं यहाँ पर कि कराची 64% रेवेन्यू में शेयर करता था, आज 52% हो गया। पाकिस्तान में पॉवर्टी लेवल 38 से बढ़ के 45% हो गया। पाकिस्तान में अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गया। तो ये तमाम नताइज उसी पॉलिसी, डिफेक्टिव पॉलिसी के हैं जो माशाल्लाह हमारे इस्लामाबाद में बैठे हुए ब्यूरोक्रेट्स अपने आप को अक्ल कुल समझ के बना रहे हैं। अगर इस मुल्क को माशी तौर पे सक्सेसफुल बनना है तो आपको कारोबारी लोगों का इनपुट और उनको जिम्मेदारियां देनी पड़ेंगी। अगर आप इस तरह नहीं करेंगे, देखें कानून कॉन्स्टिट्यूशन भी जो बना है टेक्नोक्रेट्स की सीट है। टेक्नोक्रेट्स की सीट का मकसद ये है सेनेट में कि वो लोग आएँ जो अपनी फील्ड में माहिर हों। अगर वो सीटें भी पॉलिटिकली बुनियादों पे बटेंगी तो वो काम नहीं हो सकेगा। तो मैं वो नहीं हो सकेगा। हमने बहुत साल कोशिश की, बहुत उस पर लड़ते भी रहे, पर हमने ये देखा कि एक पोजीशन आती है जहां आके हम आगे नहीं बढ़ पाते हैं। कुछ लोग, मुझे ऐसा लगता है सेटअप में ऐसे कहीं ना कहीं किसी न किसी वक्त होते हैं कि उनका काम ही होता है काम को उलझाना। मुझे तो ये लगता है वो किसी और के पेरोल पे हैं और वो एक छोटी सी चीज़ भी एक कॉमा डॉट लगा देते हैं ना, वो सुलझने में 3 साल लगते हैं। और इसके पूरी इंडस्ट्री, पूरी कौम उसके नेगेटिव नताइज फेस करती रहती है और यही हाल है। तभी आप देखिए, अगर आप पाकिस्तान का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया है कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया, हाफ ऑफ द मिल्स आर क्लोज्ड। कराची में सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी हर साल 500 नक्शे पास करता था ये इसके पब्लिक सेल यूनिट के, और यानी इस महीने के 45, अब महीने के 5 हो रहे हैं। तो ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये नंबर्स कह रहे हैं। और जिनको परेशानी होनी चाहिए, जिन हुक्मरानों को, जिन ब्यूरोक्रेट्स को, मुझे नज़र नहीं आता कि उनको उतनी परेशानी है कि वो रात दिन बैठेंगे ये हो क्या रहा है, वाई इज़ दीज नंबर्स डिक्लाइनिंग। तो मैं ये समझता हूँ कि 2026 में अल्लाह ताला हमारे सियासतदानों को भी और हमारे ब्यूरोक्रेट्स को भी और बाकी हमारे दीगर लोगों को भी इतनी हिम्मत, हौसला और अकल दे कि सही वक्त पे वो सही फैसले कर सकें। राइट, सही वक्त पे सही फैसले। इसी बात से आऊँगी हनीफ गौर साहब आपकी तरफ। सर, अब जाहिर सी बात है हम देख रहे हैं कि ये सारे मसाइल हमारे सामने। हालांकि एक चीज़ जो कनेक्ट करने की, जैसे मैंने आगाज़ में भी कहा, हमारे पास इस वक्त जो यंग पॉपुलेशन है, हालांकि पूरी दुनिया में मैं देख रही हूँ इस वक्त जापान हो गया, चाइना इनफैक्ट इज़ फाइटिंग फॉर द पॉपुलेशन के जी। अब उनका भी ये मसला है कि जवान लोगों का मसला है, क्योंकि सब जगह पे ओल्ड जनरेशन तो बहुत है लेकिन यंगस्टर्स नहीं है। हमारे यहाँ उल्टा है, हमारे पास 78 पैदा करने पे पाबंदियां लगाई हुई है ना, इसलिए नहीं, अब तो एक बच्चा पैदा करने की इजाजत है चाइना में, खोल दी है पाबंदियां, बल्कि पैसे दे रहे हैं और क्या क्या इंसेंटिव्स दे रहे हैं कि आपकी सोच है। मैं भी जब पिछले दिनों चाइना थी तो उन्होंने बताया कि हमारे यहाँ तो जो शादी करेगा और बच्चे पैदा करेगा उसको तो पूरे 9 मंथ्स उसका टेक केयर सारा गवर्नमेंट ने कर लेना है। लेकिन उसके बावजूद वो अब उनका एक चूंकि फ्रेमवर्क, माइंड वर्क बन चुका है तो वो उस वजह से बहुत रिलक्टेंट है। बहरहाल खैर वो उनका अपना मामला है। लेकिन हमारे यहाँ तो एक पॉजिटिव पॉइंट है, हमारे 78% यंग पॉपुलेशन है, जेन जी है या अंडर 35 जिसको कहते हैं, लेकिन हम उनसे भी फ़ायदा नहीं उठा पा रहे। अच्छा, फिर ये लोग गिला करते हैं क्योंकि हमसे जब स्टूडेंट्स मिलते हैं सारे यूनिवर्सिटी कॉलेज के, वो कहते हैं भाई आपके यहाँ जो लोग बैठे हुए ऊपर वो तो रिटायरमेंट के बाद भी चाहते हैं कि हम ही बैठे रहे, मतलब जब तक हम जिंदा है हम ही रहें, उसके जब हम मर जाए ना तो उसके बाद हमारा कोई रिप्लेसमेंट है, जब तक जिंदा है जब तक हमें बिठा के रखो कुर्सी पे। तो हम यंगस्टर्स को, क्रिएटिव माइंड्स को यहाँ जगह नहीं दे रहे हैं, जिसकी वजह से अभी आपने भी कहा और सबने कहा कि जी कॉन्सुलेट्स के बाहर हम देखते हैं कि लाइनें लगी हुई हैं और लोग बाहर जाने के लिए तड़प रहे हैं। तो फिर यहाँ पे कभी कुछ होगा ऐसा कि यंग पॉपुलेशन को हम यहीं इस्तेमाल कर सकें, वो जो ब्रेन ड्रेन हो रहा है उसके क्रिएटिविटी को हम यहाँ यूटिलाइज कर सकें? अब ये एक्सटेंशन की तरफ इशारा है आपका, जो इस बात नहीं, का ओवरऑल एक्सटेंशन हुई है, ओवरऑल बात हो रही है। ओवरऑल बात, अच्छा ठीक है। मैंने कहा आप शायद आप बड़ी बहादुर हो गई हैं, आप जो तो टीवी पे बैठकर एक किस्म की बात की तो बड़ा बहादुर लोग किया करते हैं। नहीं, हमारे तो सियासतदान भी जो है, आप सबको ही देख लेना, ओवरऑल लोग तो कहते हैं ना कि देखिए सभी बैठे हुए तो बस वो बैठे हुए ही हैं, यंग जनरेशन नहीं आ रही है। जी, जब तक खबर में ना जाए तो कहते हैं जो कोई भी डिपार्टमेंट हो, XYZ अक्रॉस द बोर्ड। देखिए हम जो है तो इसे बिल्कुल
पसंद नहीं करते। जब एक कानून बन चुका है कि 60 साल में एक रिटायर होना है किसी को, तो रिटायर होकर घर चले जाना चाहिए हर चीज़ों की। अगर 65 साल में जज को रिटायर होना है तो जज को रिटायर हो जाना चाहिए, क्योंकि अगर कोई जज बाकी जितने उसके जूनियर्स होंगे तो हर किसी ने अपने कैरियर के लिए काम कर रहा होता है, तो वो भी कोशिश करता है कि मैं भी चीफ जस्टिस बनूं। तो यकीनन अगर एक चीफ जस्टिस बैठे हुए को एक्सटेंशन मिलेगी तो दूसरा चीफ जस्टिस तो नहीं बनेगा, वो तो अपनी एक एज पर आके उसने रिटायर हो जाना है। इसी तरह अगर किसी गवर्नमेंट ऑफिशियल को, ब्यूरोक्रेट को आप अगर कंटिन्यू करवाएंगे, एक्सटेंशन देंगे, तो वो मेरे ख्याल से कि वो बाकियों के साथ नाइंसाफ़ी होती है। तो आपका इस तरफ इशारा है तो मैं बिल्कुल आपके साथ एग्री करता हूँ कि एक्सटेंशन नहीं होनी चाहिए, बाकी लोगों को मौका मिलना चाहिए। तो यंग जो जनरेशन जिस तरफ आपने इशारा किया, ऐसे तो उन्हें कभी मौका ही नहीं मिलेगा कि उन्हें मौका मिले या वो भी कभी इस पोजीशन पर आए। जहाँ तक आपने जेंजीज की बात की ना, तो जेंजीज तो हमारे, मैं समझता हूँ कि डिफरेंटली मखलूक है आज की जेंजीज जो है, कंप्यूटर के बच्चे हैं सारे के सारे, ठीक है। तो हम तो सारे के सारे ओल्ड एज उसमें जो जाके सोचा करते हैं, तो वो चीज़ें हमें आज की आती ही नहीं है जितने आज हमारे बच्चे, क्योंकि बाहर से पढ़ कर आए। ये सबका अलमिया है पाकिस्तान में इस वक्त, क्योंकि सब ने अपने अपने बच्चों को पढ़ने के लिए तो बाहर भेज दिया, कनाडा, इंग्लैंड, अमेरिका, सब जगहों पे बच्चों ने तो डिग्रियां कर ली। अब यहाँ पे अब वो आना नहीं चाहते यहाँ पर, और अगर आएंगे भी तो जगह ही तो नहीं है, यहाँ आएंगे नहीं, यहाँ अगर वो आएंगे तो यहाँ आने के बाद वो इस जालिम मुआशरे का मुकाबला कैसे करेंगे, क्योंकि उनकी तो परवरिश वहां पर हुई है स्ट्रेट लाइन के अंदर, उन्होंने तो वहां पे जिंदगी गुजारी है लाइन में, लाइन कभी नहीं तोड़ते, डिसिप्लिन लाइफ गुजारी है। तो यहाँ पर तो अगर वो जैसे हसन का या हमारे कारोबार हैं, तो वो बच्चे तो बेचारे कर नहीं सकते, क्योंकि वो केडीए में जाकर रिश्वत देंगे, उनको रिश्वत का पता ही नहीं है रिश्वत कैसे देते हैं। वो तो बिल्डिंग कंट्रोल के नक्शे पास कराने जाएंगे तो वहां बगैर पैसों के तो काम ही नहीं होते, वहां तो पैसे देने पड़ते हैं। तो हमारे बच्चे किसी भी सरकारी डिपार्टमेंट के काबिल नहीं रहे कि जाकर कोई काम करवा कर आ जाएं। तो ये बहुत बड़ा अलमिया है, ये बहुत तो ये तो कोलैप्स नहीं हो रहा है बहुत ज्यादा, तो ये तो एक टाइम पर आके कोलैप्स, क्योंकि आप लोगों ने तो कर लिया, आपके आगे वाली हमारी वाली जनरेशन कैसे करेगी? मैं समझता हूँ कि ये इस वक्त हम सब की सेज वालों की सोच है, ठीक है ना, चाहे वो हसन हो, चाहे वो जो तो अहमद अजीम हो, चाहे वो मैं हूँ, हम सबकी एक ही सोच है कि ये हमारे बच्चे जो इस एज के हैं, जिनको हमने बाहर से डिग्रियां करा दी हैं, वो अपनी ज़िंदगियां कैसे गुजारेंगे। आप बिल्कुल ठीक तरफ जा रही हैं, आप सही इशारा है आपकी तरफ। तो ये सोचेगा कौन? कि सोचे कि जो हुक्मरान हैं, जिनको लोगों ने मुंतखब किया है, अगर वो मुंतखब शुदा लोग होंगे तो उनको सोचना चाहिए और ऐसी पॉलिसीज़ बनानी चाहिए ताकि जो हमारा ब्रेन ड्रेन हो रहा है, वो ब्रेन ड्रेन होने के बजाय जो बच्चे हमारे पढ़ने के लिए गए, उल्टा वो वापस अपने मुल्क में आए और यहाँ पर खिदमत करें। ना कि हम उन्हें डिग्रियां इसलिए करवा रहे हैं कि लोगों के लिए डिग्रियां करवा रहे हैं, पैसा करोड़ों रुपए एक डिग्री पे 1.5 से 2 करोड़ रुपए लग रहा है, वो पैसा हम खर्च करें और उसका एडवांटेज कौन लेके? दूसरे ममालिक लेंगे। उसका एडवांटेज तो हमारे मुल्क को मिलना चाहिए ना, पाकिस्तानी बच्चा है। तो लोग मायूस होके, मजबूर होके वापस जा रहे हैं। तो इस मायूसी को ख़त्म कौन करेगा? इस मायूसी को ये पॉलिटिशियन ख़त्म करेंगे। जब ये लोग सोचना शुरू कर देंगे कि अब हमने जो कुछ करना था, चले आज से हम लकीर खींच देते हैं, जो गलतियां हो गई मुआशरे में, गलतियां हो गई, आइंदा के बाद से हम सिर्फ अपनी कौम का सोचेंगे, अपने औलाद का सोचेंगे, अपने बच्चों का सोचेंगे। तो जब तक ये फैसला साजी, तरमीम इस किस्म की नहीं करेंगे, तो हमारे मुल्क जिस तरफ जा रहा है, खुदा न खास्ता इससे और बुरा हाल उसका होता जाएगा। बड़ा मायूस मुआशरा है इस वक्त जो है, तो मायूसी है। और ख़ास तौर पर आपका इशारा ठीक है, जेनजीज के अंदर बहुत ज़्यादा मायूसी है। हमें सोचना पड़ेगा और मिलकर सोचना पड़ेगा। राइट, अक्रॉस द बोर्ड हम देख रहे हैं यही वाली बात कि हमारी यंग यूथ जो है वो है बहुत ज़्यादा इस वक्त डिसअपॉइंट है। इट डजेंट मैटर कि जी पॉलिटिकल आप साइड में रख दें, वो कहते हैं कि पॉलिटिकल भी हम बात नहीं करना चाहते, हमें अपॉर्चुनिटीज़ चाहिए, हमें जो है रास्ते चाहिए, हमें कोई जो है पॉजिटिव ऐसा कोई कैरिज्मेटिक कोई ऐसा मंजरनामा चाहिए जिसमें हम अपने आप को फिट इन समझें। क्या कहते हैं आप? देखिए, डेमोक्रेटिक कंट्री में पॉलिटिक्स को माइनस नहीं कर सकते, वो अफेक्ट करती है। सही है। रिदा, सुनते हैं कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जब यूके बर्बाद हो गया था, तबाह हो गया था, तो चर्चिल ने कहा क्या कोर्ट्स हैं यहाँ पे, मतलब लॉ इन्फोर्समेंट है, सब कुछ है। 78 सालों से हम यही बातें करते आ रहे हैं, हर प्रोग्राम में जाते हैं, सॉलिड से मायूसी की बातें करते हैं, बाहर निकलते हैं, निकल जाते हैं, नेक्स्ट डे एक नई जंग लड़ रहे होते हैं। कहीं तो ज़ीरो होगा। मैं
ایک زمانے میں ہم اپنا مقابلہ پاکستان میں مقابلہ کرتے تھے پڑوسی ملکوں سے فلاں سے فلاں سے فلاں. آج میں صورتحال جب دیکھتا ہوں ایز اے بزنس مین تو میں مقابلہ کرتا ہوں افریقہ کی کئی گئی گزری ملکوں سے کہ کیا ہم وہاں تک پہنچ پائیں گے. ظاہر سی بات ہے میں نے بھی یہاں ایک اپنا اسکولنگ کالج یہیں کیا, اس کے بعد باہر پڑھنے گیا, واپس آیا. الحمدللہ ٹرائنگ مائی بیسٹ کہ اس ملک کو کچھ دے سکوں, اور مجھ جیسے بہت ہوں گے ظاہر الحمدللہ محنت یہ بھی کریں جابس کریٹ ہو رہی سب کچھ ہو رہی, لیکن سامنے دیوار نظر آ رہی ہے. اس میں یہ نہیں کہ صرف جین زی یا جو ینگسٹرز ہیں وہ مایوس ہیں, آپ کو اس وقت مینلی لوگ مایوس ملیں گے. شاید یہی مایوسی تھی کہ میں ایک دن اپنے آفس سے باہر نکلا اور جو بزنس پالیٹکس ہے اس میں شامل ہوا. لیٹس ڈو سم تھنگ فرام مائی اون سائڈ. یہ آپ سب کی ایک بہت اچھی بات ہے کہ آپ سب کر رہے ہیں. یس ڈسپائٹ ان دس سیڈ لیکن جہاد کر رہے ہیں, انوائرمنٹ جہاد کراچی میں. میرے خیال میں شاید پورے پاکستان میں یہی پوزیشن ہو, کیونکہ ایک ظاہر پاکستان کی 15% آبادی کراچی میں ہوتی ہے, تو یہاں پہ افیکٹ زیادہ ہوتا ہے. اور یہاں سے آپ دیکھیں نا کہ کوئی اگر گورنمنٹ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ ٹیکس ہم نے جنریٹ کرنا ہے تو اس کی سب سے زیادہ گاڑیاں آپ کو کراچی میں نظر آتی ہیں جو سب سے زیادہ دے رہے ہیں. اب باجے کوئی ایسا گراف کوئی بنائے گا آ کر کے, کوئی آ کے ایسی چیزیں بنائے گا کہ ہم نے جی جب وہ حرکتیں کی تو ہمیں دیکھو اتنا ڈکلائن لینا پڑا. جب ہم نے اتنے بڑے بڑے دماغ باہر کے پڑے ہوئے ان آفیسر بٹھائے تو ہم نے یہ سا, جب ہم اسٹیک ہولڈرس کے پاس گئے کسی کی ناک نہیں کٹتی. بڑے بڑے لوگ جو ہیں اگر یہ بلڈنگ بنا رہے ہیں, یہ ایئر لائن چلا رہے ہیں, تو میں پائلٹ ہائر نہیں کر سکتا, میں کنسلٹنٹ ہائر نہیں کر سکتا. دیز ٹو پیپل کین ڈو دی بیسٹ, ٹھیک ہے نا. اسی طرح یہ لوگ کوئی ٹیکسٹائل کی مشینری کا آپریٹر ہائر نہیں کر سکتے, وہ میرا کام. جب میں ان کا کام کرنے لگوں گا, یہ میرا کام کرنے لگیں گے, کوئی بھی چیز نہیں چلے گی. انفارچونیٹلی جو کہ صحیح نہیں ہوگا, آئی نو, تو انفارچونیٹلی یہاں پہ یہی ہوتا رہا. غلط لوگوں کو میرٹ جب سے ہم نے ختم کیا اس وقت ہم نے ڈکلائن دیکھا ہے. انفارچونیٹلی ہمیں پولیٹیکلی لوگوں کو رکھنا پڑتا ہے. یہی پی آئی اے انشاءاللہ تعالیٰ اڑے گی, ترقی کرے گی. ایئر بلو نے ترقی کی, انشاءاللہ یہ ترقی کرے گی, اور جو ایئر لائنز ہوں گی. بالکل دیکھیں ہمارا تو یہ دل چاہتا ہے کہ اس ملک کا بچہ ترقی کرے. اس ملک کے ہر آدمی کی عزت ہو. جب وہ دنیا میں کہیں جا کے کسی ایئرپورٹ پہ کسی کانسلیٹ میں جائے اس کو فوراً ویزا ملے, ایئرپورٹ پہ جائے اس کو فوراً وہاں سے امیگریشن ملے. یہ نہ ہو کہ پوری ایئر لائن اٹھا کے بند کر دی جائے کمرے کے اندر, اس میں فوٹو چینج کے لوگ ہیں یا جعلی ویزا کے لوگ ہیں, کہ ان سے ڈبل کوشچننگ شروع ہو جائے اگین کہ جی آپ لوگ کیوں آئے. ایوری بڈی وانٹس ریسپیکٹ. بات یہ ہے کہ ہم لوگ تو صرف باتیں کر رہے ہیں پچھلے 70 سالوں سے. انفارچونیٹلی یہ باتیں جن کانوں میں پہنچنی چاہیے شاید ان کانوں میں یوں نہیں پہنچ رہی کہ وہ کان خود شور نہیں ہیں, وہ لوگ خود شور نہیں ہیں کہ اگلے آنے والے دنوں میں وہ لوگ اپنی جگہ پہ موجود ہوں گے کہ نہیں ہوں گے. اور انفارچونیٹلی وہ لوگ اس ملک کو کوئی پالیسی بھی دینے پہ تیار نہیں. آئی مین آپریشن تھیٹر میں ڈیڈ بیڈ پہ آیا ہوا ہے, سوری ٹو یوز دس ورڈ, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بی مایوسی کی باتیں میں نہیں کرتا ہوں یوزلی, لیکن دس اے ٹائم, ہائی ٹائم کہ اس کے لیے سوچا جائے کیا ہو رہا ہے. دیکھیں جب تک کہ لا انفورسمنٹ نہیں ہوگی, آپ کا لا آپ کو نظر آئے روڈوں پہ, کوئی اگر فرض کریں الٹی سائڈ پہ آ رہا ہے اس کو کیوں نہیں چلان کٹے گا مجھے بتا, ٹھیک ہے نا, کیوں سیٹ بیلٹ نہیں, ہمیں ضروری ہے قانون توڑنا, ہم سب اس طرح کر لیں. ٹھیک ہے اماؤنٹ پہ ہم بات کر سکتے ہیں. آپ یہاں سے 2 منٹ کی فلائٹ پہ دبئی جاتی ہیں, کیا وہاں پہ ہم لوگ یہ چیزیں فالو نہیں کر رہے ہوتے ہیں. تو اس ملک میں کرنے میں کیا حرج ہے. سب ماسز جی کیونکہ ماسز ہمارے ساتھ ہو جائیں گے, اکٹھا ہو جائیں, یہ حل میں اپنے بچے کو ہیلمٹ نہیں پہنانی, وہ کون مرے گا روڈ پہ, وہ نہ ڈی آئی جی ٹریفک کو کچھ ہوگا نہ کچھ ہوگا, ہمارا اپنا کوئی رشتے دار جائے گا نا. تو ایک بات ہے, ہم نے خود بھی, سوری ٹو یوز دس ورڈ, آئی مین وی ٹچ دا باٹم. تو اب ہم نے اپنے آپ کو بھی دیکھنا ہے, اپنے گریبان میں بھی دیکھنا ہے کہ ہم اس ملک کے ساتھ کیا اچھا کریں. We have to follow the law. اور ہمیں ایک دوسرے کو بھی سمجھانا ہے. اور جب تک کہ یہاں کے کورٹس بالکل میرٹ پہ فیصلے نہیں کریں گے اور جلدی فیصلے نہیں کریں گے, چاہے جو سے بھی فیصلے, کسی وزیر نے نہیں ٹائملی ڈیسیجن لیا بخشی صاحب کے کمپلین کا, ریموو ہے. آپ مجھے بتائیں ٹرانسپورٹر ہڑتال پہ گئے, ٹھیک ہے غلط صحیح, نو بڈی نوز کہ ان کے سارے ایشوز کیا تھے. مجھے بتائیں گورنمنٹ نے اس میں کیا کیا. ایکسپورٹرز مر گئے, جو آئٹم سے سڑ گئے. کیا یہاں پہ پہلے ٹرینوں میں نہیں سپلائی ہوتے تھے ساری چیزیں, کنٹینرز ٹرینوں میں رکھے جاتے, پورٹ تک جاتے تھے, آج تک ریلوے لائن ہے. کسی نے سوچا نہیں, سوچا, ان کو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا. تو جب یہ میٹر ہونے لگے گا نا کہ جی کیا
कंप्लेन है बख्शी साहब की, इसको फौरन एड्रेस किया जाए। क्या इतने बड़े इन्वेस्टर की जो एक एयरलाइन लाने जा रहा है उसकी क्या है, उसको क्यों नहीं कोई एड्रेस करे? जब तक कि ये फर्क रहेगा कि हम इन लोगों से जाके क्यों बात करें, हम क्यों स्टेक होल्डर्स के पास जाएं। हालांकि हमारे चैम्बर्स बड़े स्ट्रॉन्ग हैं, हम ऊपर बात करते हैं, लेकिन उस बात के बाद अगर हम ये लेना कि उस रिजल्ट ओरिएंटेड मीटिंग्स बहुत हमारी कम, बहुत कम है, रिजल्ट ओरिएंटेड नहीं है। हसन बख्शी साहब आपकी तरफ आऊंगे। सेम चीज़ है कि हम देखते हैं कि अब ये जो बहरान है इसमें कोई नए मौक़े भी, कोई नए रुझानात भी आ रहे हैं, या फिर जो हालात हैं और जो जैसे सुनवाई नहीं है। सबसे मेजर चीज़ तो अब यही लगती है कि सुनवाई नहीं है जहाँ पे होनी चाहिए। और फिर एक बहुत अच्छी बात सामने आती है कि जी हमारे यहाँ क्योंकि पॉलिसी, आपने भी कहा पॉलिसीज का तसलसल नहीं है। कोई आता है वो अपनी पॉलिसी शुरू कर देता है, कोई आता है वो कोई गारंटर बन जाता है। आज कोई गारंटर है, कल कोई गारंटर है, तो लोग भी बाहर से पूछते हैं भाई कोई एक बंदा बता दो जिसके साथ हम बात कर लें और इसके बाद लॉन्ग टर्म में ले चलें। क्या कहेंगे जी? देखिए, पहले एक बात जो आपने सवाल किया मैं उसका जवाब देना चाहूँगा। हाँ। जो बच्चे वापस नहीं आ रहे हैं, हाँ। वो स्पेशली दिस इज़ हैपनिंग इन कराची। मैं देखता हूँ लाहौर में, इस्लामाबाद में बच्चे पढ़ते हैं, पर बाहर पढ़ते हैं, पढ़ने के बाद अपने शहर में आराम से आ रहे हैं, अपनी फैमिली का बिजनेस कंटिन्यू कर रहे हैं, अपना प्रोफेशनल लाइफ जी रहे हैं, क्योंकि वहाँ एक क्वालिटी ऑफ लाइफ है, सिक्योरिटी है और एक एनवायरनमेंट अवेलेबल है उनको। अनफॉर्चुनेटली कराची में नहीं है। कराची में तो कराची के रहने वालों की मैं मिसाल ऐसे देता हूँ, जैसे आज से 30-40 साल पहले पारसी थे कि बच्चे जाते थे और वो आते ही नहीं, फिर दो बुढ़ा बुढ़ी अपने घर में रहते थे, एक का इंतकाल हो जाता था और एक फिर घर ऐसे ही। तो कराची में एक्चुअली ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। ये हमें इसको एड्रेस करना पड़ेगा और हमें हर इस फोरम पे इस पर बात भी करनी पड़ेगी। देखिए, लास्ट ईयर 2025 में फार्मास्यूटिकल कंपनीज डिड अ गुड बिजनेस, ई कॉमर्स ने अच्छा काम किया, आईटी सेक्टर ने अच्छा काम किया, बट जो कन्वेंशनल बिजनेसेस हैं उनको बड़ा टफ टाइम मिला और बड़ा टफ टाइम मिल रहा है। एक वजह ये भी है, देखें कराची, पाकिस्तान में इस वक्त टैक्स के रेट तकरीबन 50 से 55% है, जहाँ पर हम अपनी पानी खुद खरीदते हैं, बिजली खुद खरीदते हैं, सिक्योरिटी हमारी खुद की है, मेडिकल हम खरीदते हैं, प्राइवेट स्कूलों में बच्चों को खुद पढ़ाते हैं। स्कैंडिनेवियन कंट्री जो टोटली इज़ रन ऑन वेलफेयर ग्राउंड्स, वहाँ पर भी इतना हाई रेट ऑफ टैक्सेशन नहीं है। तो गवर्नमेंट को चीज़ें रैशनलाइज करनी पड़ेंगी, रीजनली कंपिटिटिव करनी पड़ेंगी, चाहे वो बिजली की कीमत हो, चाहे वो टैक्स रेट हो, चाहे वो डिजिटलाइजेशन हो। देखिए, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस एंड कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस इनको नीचे लाना पड़ेगा अगर इनको हमारे यहाँ कारोबार को मुस्तकिल चलाना है और परवान चढ़ाना है। और अगर नहीं चलाना तो मैं ही समझता हूँ इन परेशानियाँ, इस मीटिंग में दावतें और ये इसका फ़ायदा नहीं है। बोल दें कि भाई आप लोग वाइंड अप करें, 5 साल में काम चले जाएं, हमें कारोबार चलाना ही नहीं है, हमें वी वांट टू गो ऑन द स्टोन एज अगेन, चले जाएं। मतलब अगर आपको चलाना है तो यू हैव टू बी प्रोएक्टिव, क्योंकि ये ग्लोबल विलेज है, ये दुनिया जो है ना, इट्स अ ग्लोबल विलेज नाउ। पीपल वर्क 24/7 365। अल्हम्दुलिल्लाह हम जंग जीते इंडिया के साथ, वो 4 दिन में फैसला हुआ, पर जब तक वो जीत आप इकोनॉमिक जीत में टर्न नहीं करेंगे तो वो फ़वाइद कौम को हासिल नहीं होंगे। वी हैव अ ह्यूज पॉपुलेशन, एज यू सेड, ह्यूज बल्ज ऑफ यूथ। ये आप इसको चाहें तो एसेट बना लें, चाहे तो इसको लाइबिलिटी बना लें। इस वक्त हो ये रहा है अनफॉर्चुनेटली, हम अपनी नॉन प्रॉपर हैंडलिंग की वजह से, करप्शन की वजह से, मिसमैनेजमेंट की वजह से इनको एसेट के बदले में हम इनको लाइबिलिटी बनाते जा रहे हैं और दूसरे मुल्क इन बच्चों से फ़ायदा उठा रहे हैं। अच्छे जो हमारे यहाँ के ब्रेन्स हैं, पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं, दुनिया की अच्छी कंपनियाँ उनको हायर कर रही हैं और वो जा रहे हैं। तो देखें, हम सबको सोचना पड़ेगा, नॉट ओनली गवर्नमेंट। और मैं समझता हूँ जो हम 3 भी बैठे हैं ना, ये हमारी भी जिम्मेदारी कि वी नीड टू बी नाउ वोकल, कम आउट क्लीन एंड से कि यार दिस इज द प्रॉब्लम एंड दिस नीड्स टू बी रिजॉल्व्ड। इस तरह नहीं चल सकता है, इस तरह से नहीं चल सकता है। अच्छा, तीनों से बस वेरी क्विकली एक सवाल करूंगी, वेरी शॉर्ट, क्योंकि टाइम खत्म हो चुका है। अब तक 78 सालों में आप क्या समझते हैं कि किसके दौर में मईशत अच्छी थी? 1 लाइन है, अब तक कौन सा दौर ऐसा गुजरा है? अगर मैं तो बहुत पीछे जाएंगे तो एक डिक्टेटर का नाम दूंगा। डिक्टेटर का नाम दूंगा तो जनरल अयूब खान की, क्योंकि इंडस्ट्रियलाइजेशन हुई थी उस दौर के अंदर। ओके, ठीक है। आप जी अहमद साहब, आपके नजर में? यहाँ पे सिंगल एक आदमी ने डिसीजन लिए, उसको आप कोई भी नाम देते हैं,
लेकिन फिगर शो करते हैं ठीक है कि हम लोगों ने डेमोक्रेसी में राइज नहीं किया, अनफॉर्चुनेटली। ओके, हसन बख्शी साहब। मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारी तो पॉलिटिकल गवर्नमेंट ने अपना दौर ही पूरा नहीं किया है, ठीक है, तो बेचारों को हम क्या ब्लेम करें। ठीक है, जो जिन्होंने कहा डिक्टेटर या एक, वो 10-10, 15-15 साल रहे। ठीक है, हाँ, तो ओके, मतलब आप वही अगेन पॉलिसी का अगर लंबा टेन्योर हो तो हो जाए। थैंक यू सो वेरी मच आप तीनों मौजूद मेहमानों का, हनीफ गौर साहब आपका, अहमद अजीम अलवी साहब आपका, हसन बख्शी साहब आपका, और इसी के साथ नाज़रीन अपनी मेजबान नस्वी को दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।